आपने लोगों को आगाह करना है, जाके आपने लोगों को वार्न करना है, उनको थोड़ा सा जगाना है कि बहुत रेस्ट हो गया, अब जागो। क्या हम ऐसी जनरेशन पैदा कर रहे हैं जो दज्जाल के आगे सजदा करेगी, या हम ऐसी जनरेशन पैदा कर रहे हैं जो इमाम मेहदी के साथ होगी कि जरूरत से ज्यादा मजाक, ओवर जोकिंग किल्स द हार्ट, दिल को मुर्दा कर देता है। और दिल जब मुर्दा हो जाता है, मैं भी जब GIK में था और दीन की तरफ नहीं था, मैं भी दीनी लोगों से डरता था, दूर भागता था, क्योंकि जाहिर है हमारे सामने इमेज एक ऐसी रखी गई थी, हम भी मौलवियों से घबराते थे। कारी साहब आते थे, सुपारा पढ़ाते थे, उसके बाद एक सेरेमनी हुई कि बेटा मुबारक हो, कुरान खत्म हो गया, ना गुड रहा ना बुरा रहा, बल्कि सिर्फ ये कि मेरी डिजायर जो मुझे कह रही है वो ठीक है। बहुत से फैसले हम ऐसे करते हैं कि बाद में जाके 20 साल बाद हमें पता लगता है कि ये फैसला काश मैंने ना किया होता। कोई भी मूवी या टीवी सीरीज में दिखा दें जिसमें कभी किसी एक्टर ने, हीरो ने सिर्फ इतना सेंटेंस बोला कि ओ गॉड हेल्प मी, इसको नहीं पकड़े रखोगे तो कभी इधर जाओगे कभी उधर जाओगे, विल्डरनेस में लॉस्ट हो जाओगे, और फिर जब लॉस्ट होगे तो फिर एंड में डिप्रेशन होगी। हमारे मुआशरे में डिवोर्सेस जिस हॉरिबल रेट से बढ़ रही हैं, आप ही वो जनरेशन है, जितने लोग यहाँ आए हैं और भी अल्लाह पैदा करेगा, अल्लाह ताला के यहाँ कोई कमी नहीं है, आप में से ही अल्लाह ने लोगों को उठाना है, आपने लोगों को आगाह करना है, जाके आपने लोगों को वार्न करना है, उनको थोड़ा सा जगाना है कि बहुत रेस्ट हो गया, अब जागो, थोड़ी आंखें खोलो। हमने अपने घर वालों को भी रियलाइज कराना है कि ठीक है बहुत दुनिया हो गई, थोड़ा सा इस तरफ भी तो गौर फिक्र करो ना, स्पिरिचुअलिटी, अपने लाइफस्टाइल्स को ऑब्जर्व तो करो ना कि हमारे लाइफस्टाइल कैसे हैं। क्या हम ऐसी जनरेशन पैदा कर रहे हैं जो दज्जाल के आगे सजदा करेगी, या हम ऐसी जनरेशन पैदा कर रहे हैं जो इमाम मेहदी के साथ होगी और हक के साथ होगी, और हक के खिलाफ, दज्जाल के खिलाफ खड़ी होगी और हक के साथ जो है वो खड़ी होगी। तो ये चीज सोचना बहुत जरूरी है। सो लेट्स टॉक अबाउट द रेड पिल। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार खड़े हुए एक बहुत ऊंची बिल्डिंग पे मदीना में, और उन्होंने लोगों को कहा कि क्या तुम देखते हो जो मैं देखता हूं। तो सहाबा ने कहा नहीं या रसूल अल्लाह। तो उन्होंने कहा आई सी अफ्लिक्शंस फॉलिंग अमंग योर हाउसेस एज रेन ड्रॉप्स फॉल, सही अल बुखारी। मैं फितनों को इस तरह, इस तादाद में, इस स्पीड के साथ तुम्हारे घरों पे गिरता देखता हूं जिस तरह रेन के ड्रॉप्स, बारिश के कतरे गिरते हैं। अब वो फितने क्या है, इसकी बहुत सी इंटरप्रिटेशंस हैं। घरों में इंटरनेट के आने की वजह से, LED के आने की वजह से बहुत चीजें जो है वो फितना बन चुकी हैं हमारे लिए। फितने से मुराद है टर्मोइल। इंसान टेस्ट में आ गया, इंसान को समझ नहीं लगती मैं क्या करूं। इंसान पढ़ना चाहता है, मेहनत करना चाहता है, लेकिन वो डिस्ट्रैक्शंस इतनी ज्यादा है। इंटरनेट है, वर्ल्ड ऑफ इंटरनेट है, फिर वर्ल्ड ऑफ पॉर्न है, फिर पता नहीं क्या है, फिर जो है वो मूवीज और टीवी सीरीज और ब्ला ब्ला ब्ला। तो ये फितने जो इंसान के घर में बारिश के कतरे की तरह गिर रहे हैं, आई थिंक दीज पॉइंट टू सैटेलाइट चैनल्स और वाईफाई में भी, और सिग्नल्स और माइक्रोवेव्स और ये सारी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, वल्लाहु आलम। लेकिन फितने इस वक्त पूरी तरह हमें अपने काबू में कर चुके हैं। मैं आपको जो बता रहा था ना कि फितने इस वक्त रूनुमा हो चुके हैं अपने फुल फ्लो में, वो इस इमेज से भी समझनी चाहिए कि वेलकम टू द वर्ल्ड ऑफ इंटरनेट, चूज वाइजली। मीम्स, अब देखें मीम्स की पूरी एक साइंस है, और मीम्स पे तो आजकल PhD भी हो रही है। अच्छी मीम्स भी होती हैं, लेकिन जाहिर है कि जरूरत से ज्यादा मजाक, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जरूरत से ज्यादा मजाक, ओवर जोकिंग किल्स द हार्ट, दिल को मुर्दा कर देता है। और दिल जब मुर्दा हो जाता है तो फिर कहां हमें ये बातें समझ लगनी, फिर तो हम हर चीज का मजाक बनाएंगे ना, हर चीज का मजाक उड़ाएंगे। और हमारे मेजॉरिटी यूथ का मसला यही है, हर वक्त शुगल शुगल शुगल, उससे दिल मुर्दा होता जाता है, मुर्दा होता जाता है, और एंड में जो है वो कुछ भी नहीं बचता। सो देन अगेन वाई सो रिलीजियस, रिलीजन का मजाक उड़ाना, रिलीजियस लोगों से दूर भागना। जाहिर है कुछ वैलिड रीजंस भी हैं। मैं भी जब GIK में था और दीन की तरफ नहीं था, मैं भी दीनी लोगों से डरता था, दूर भागता था, क्योंकि जाहिर है हमारे सामने इमेज एक ऐसी रखी गई थी, हम भी मौलवियों से घबराते थे। लेकिन जाहिर है कि आहिस्ता आहिस्ता बंदा जब इल्म हासिल करता है तो उसको एहसास होता है कि हमारा दीन तो बहुत खूबसूरत है। कुरान और हदीस को लोग इस तरह से पीछे करेंगे कि जैसे वो एग्जिस्ट ही नहीं करती, कि नहीं नहीं कुरान और हदीस को छोड़ो, मुझे लगता है कि ये चीज सही है, मुझे लगता है कि ये चीज गलत है। ऐसे ऐसे टॉपिक्स खोले जाएंगे जो रिलीजन क्लोज कर चुका है। रिलीजन ने क्लोज कर दिया LGBT को, बयान कर दिया होमोसेक्सुअलिटी हराम है, लेकिन वो फिर खुल गया। और आजकल मुसलमान जो है उस टॉपिक को खोल रहे हैं कि नहीं वाई लेट्स डिस्कस, या रिबा, इंटरेस्ट क्लोज हो चुका है, लेकिन नहीं दोबारा खुलेगा, और हम अपनी डिजायर के मुताबिक, अपनी हवा के मुताबिक उसको री इंटरप्रेट करेंगे, ताकि रिलीजन हमारे लिए कंपेटेबल बन जाए। क्योंकि जाहिर है रिलीजन बहुत सख्त है, उसको आसान बनाना है, उसको हमने अपने लाइफ स्टाइल्स के मुताबिक बनाना है। तो ये है असल में फितना, ये टेस्ट है, टर्मोइल बन चुका है हमारे लिए कि हम इतना पब्लिक ओपिनियन से इन्फ्लुएंस हो चुके हैं। फिर आप देख लेंगे कितनी मैसिव डिसेप्शन है। यानी ये आते हैं एंकर्स, आकर एक इशू को शुरू करते हैं, हमें नहीं पता सच्चे हैं झूठे हैं, कौन गारंटी दे सकता है, पता नहीं कहां से स्टैटिस्टिक्स लाते हैं, पता नहीं कहां से। ठीक है अच्छे एंकर भी हैं, बहुत से ऑनेस्ट एंकर भी मौजूद होंगे, क्योंकि हर दौर में अच्छा बुरा तो होता है, लेकिन मेजॉरिटी वी कांट ट्रस्ट। हमें नहीं पता फॉक्स न्यूज क्या दिखा रही है, CNN क्या दिखा रहा है, क्या तबसरे हो रहे हैं, कौन सच्चा है कौन झूठा है। लोगों के ओपिनियंस बन रहे हैं, लोगों के ओपिनियंस खराब हो रहे हैं, क्योंकि दीन तो पढ़ा नहीं,
وہ تو نہ بچپن سے کسی نے پڑھایا نہیں تھا, ایک قاری صاحب آتے تھے, سپارہ پڑھاتے تھے, اس کے بعد ایک سرمنی ہوئی کہ بیٹا مبارک کو قرآن ختم ہو گیا. اب بیٹے کو یہ میسج گیا, بیٹی کو یہ قرآن تو ختم ہو گیا. ختم ہونے کا مطلب ہے کہ اب میری جان چھوٹی, اب میں نے ساری زندگی اس کو ہاتھ نہیں لگانا, میری ذمہ داری پوری ہو گئی. اس کے بعد چلو اب انجینئر بنائیں, ڈاکٹر بنائیں, ٹھیک ہے وہ بھی بنانا چاہیے, لیکن ظاہر ہے کہ قرآن کو ختم کر دیا. تو یہ ہمارا کلچر ہے, تو وہ چیز ہے نہیں. اور اس کے اپوزٹ جو آئیڈیالوجی آ رہی ہے, جو ویو آ رہی ہے, جو سیلاب آ رہا ہے مس انفارمیشن کا, اور جو فلسفی دی جا رہی ہے ہمیں, جس طرح ہمارے مائنڈز کو انفلوئنس کیا جا رہا ہے, یہی دجالی فتنہ اور ہمیں احساس تک نہیں ہو رہا. تو اس کو میں آپ کو ذرا انگلش میں بھی سناتا ہوں. Tribulation will be presented to the hearts of people like a reed mat woven stick by stick, and any heart afflicted by them will have a black mark put into it, but any heart that rejects them will have a white mark put into it. Thus there will be two kinds of hearts. One is pure like a white gemstone, and it will not be harmed by any tribulation, as long as the heavens and the earth endure, and the other is black and dusty like a worn out vessel, neither recognizing good nor rejecting evil, but rather immersed in its desires. نہ گڈ رہا نہ برا رہا, بلکہ صرف یہ کہ میری ڈیزائر جو مجھے کہہ رہی ہے وہ ٹھیک ہے. اور یہی ہے من کی مان, دس از what it is, کہ من جو کہتا ہے وہ مانو, لوگوں کو چھوڑو. آپ ایڈز دیکھ لیں, وہ پتہ نہیں آج کل ایک ایڈ چل رہا ہے, اس میں ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نہ کرو تو میں تو وہ کروں گی جو میرا دل کرتا ہے. تو ٹھیک ہے دل تو کرتا ہے, لیکن دل کرنے کا ہم نے یہ بھی تو چیک کرنا ہے نا کہ وہ جو دل کر رہا ہے وہ شریعہ کے مطابق ہے کہ نہیں ہے. ہم تو مسلمان ہیں نا, ہمیں تو ایک آئیڈیالوجی دی گئی ہے, ہمیں تو ایک سسٹم دیا گیا, ہم نے اس کے مطابق ہر چیز چیک کرنی ہے. دل کی ماننے سے کوئی نہیں آپ کو روک رہا, لیکن اکثر دل کچھ ایسی چیز بھی چاہ سکتا ہے جو سوسائٹی کے لیے ڈیمیجنگ ہے, آپ کے لیے ڈیمیجنگ ہے, آپ کی آنے والی جنریشنز کے لیے ڈیمیجنگ ہے. بہت سے فیصلے ہم ایسے کرتے ہیں کہ بعد میں جا کے 20 سال بعد ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ فیصلہ کاش میں نے نہ کیا ہوتا, لیکن اس ٹائم بتانے والا کوئی نہیں ہے, گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے. یہ بات ہے اصل میں. اور یہ میں نے جو پکچر دکھائی نا, ووون سٹک بائی سٹک, دیکھیں پکسلز جو ہیں وہ اس طرح ہی بنتے ہیں, ٹھیک ہے, پکسل بائی پکسل, 720 پکسل, 1024 پکسل. تو یہ پکسل بائی پکسل, تو ریڈ میٹ کیا ہے, LED. بہت سے اسکالرز کے نزدیک ریڈ میٹ جو ہے, کیونکہ وہ دیوار پہ لگتا ہے, تو LED دیوار پہ لگی ہوتی ہے, اور میجورٹی کنٹینٹ, میں بار بار میجورٹی اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ کوئی گھبرا نہ جائے کہ ہم نے ٹی وی کو حرام کر دیا. میجورٹی کنٹینٹ اس پہ ایسا ہے جو آپ کو اس طرح سے نیگیٹولی انفلوئنس کرتا ہے کہ ایک تو آپ اسلامی فلسفے سے دور چلے جاتے ہیں. وہ فلسفہ کیا ہے, قیامت آنی ہے, نو ون کیئرس. کوئی بھی مووی یا ٹی وی سیریز میں دکھا دیں جس میں کبھی کسی ایکٹر نے, ہیرو نے صرف اتنا سینٹینس بولا کہ او گاڈ ہیلپ می, ہے ہی نہیں. میکسیمم یہ ہے کہ وہ بیٹھا ہوا ہے اکیلے میں اور انٹروسپیکشن کر رہا ہے, اکیلے میں بات کر رہا ہے, اپنے آپ کو موٹیویٹ کر رہا ہے, لیکن کوئی بھی سینٹینس ایسا نہیں ہے, کوئی بھی مووی یا ٹی وی سیریز میں گاڈ کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. تو گاڈ سینٹرک لوگ کیسے پیدا ہوں گے؟ پھر تو سیلف سینٹرڈ لوگ پیدا ہوں گے نا, جو اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہیں, جن کا تعلق ہی کوئی نہیں گاڈ سے, جو کہ شیم فیل کرتے ہیں گاڈ کو بلانے میں, اور جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سننا یا کوئی بھی فالوئنگ کرنے میں شیم فیل کرتے ہیں. ڈیفینیٹلی ایسے ہی ہے, اور یہی فتنہ ہے. اگلی حدیث, it was narrated from Abu Huraira that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, hasten to do good deeds, جلدی کر لو اچھے اعمال کرنے میں. اب دیکھیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں, اور اس کو بہت سیریس لینا چاہیے. اس سے پہلے کہ فتنہ ایمرج ہو جائے, like a piece of black night, جیسے کالی اندھیری رات ہوتی ہے, when a man will be a believer in the morning and a disbeliever in the evening, or he will be a believer in the evening and a disbeliever in the morning, and he will sell his religion for worldly gain. اب ظاہر ہے کالی رات کی اندھیری رات میں کیا ہوتا ہے, راستے کا پتہ نہیں لگتا. اس کالی اندھیری رات میں راستے کا پتہ لگانا ٹارچ لائٹ سے, اور وہ ٹارچ لائٹ یہ علم ہے, یہ فلسفی ہے جو اسلام آپ کو دے رہا ہے اس دور میں, کہ اس کو پکڑ لو, اس کو پکڑے رکھو گے تو راستہ نظر آئے گا, اس کو نہیں پکڑے رکھو گے تو کبھی ادھر جاؤ گے کبھی ادھر جاؤ گے, ولڈرنیس میں لاسٹ ہو جاؤ گے, اور پھر جب لاسٹ ہوگے تو پھر اینڈ میں ڈپریشن ہوگی, پھر تم ایک پرپز لیس زندگی جو ہے وہ گزارو گے, تمہیں سمجھ نہیں آئے گی کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. اور یہی ہو رہا ہے, دیکھ لیں ہمارے یوتھ کے ساتھ, دے آر لاسٹ, میجورٹی آف ہیومینٹی از لاسٹ. انہیں پتہ ہی نہیں وہ کہاں جا رہے ہیں, انہیں پتہ ہی نہیں کہ دنیا میں کیا کرنے آئے ہیں, وہ اپنی سینس آف ایگزسٹنس سے ہی دور چلے گئے ہیں. ایگزسٹینشیل ڈپریشن چل رہا ہے کہ پتہ نہیں میں ایگزسٹ کیوں کرتا ہوں اور میرا رول کیا ہے سوسائٹی میں. اور ڈپریشن اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ فیوچر میں اللہ معاف کرے میرج کا انسٹیٹیوشن نہیں چلنے والا, کیونکہ دونوں ڈپریس ہوں گے, دونوں اپنا اپنا سائیکولوجیکل بیگیج لے کے آئیں گے, ہسبینڈ اور وائف. اور یہ ساتھ ظاہر ہے اس کے لیے بڑا جگرا چاہیے شادی کی انسٹیٹیوشن کو چلانے کے لیے. اس کے لیے جو ہے وہ ظاہر ہے کہ انسان میں بڑی سخت ہونی چاہیے, کمپرومائزنگ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی جب اتنی شیلو پرسنالٹیز ہوں گی کہ ذمہ داری بھی نہیں ہے نہ سیکریفائسنگ ایٹیٹیوڈ ہے, تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا. اور یہ ریزن ہے ڈیورسز کی. ہمارے معاشرے میں ڈیورسز جس ہارریبل ریٹ سے بڑھ رہی ہیں وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں, لیکن اسٹیٹسٹکس جو ہے وہ بہت ہارریبل ہے کہ پتہ نہیں ایک دن میں کتنے ہزار کیسز جو ہے وہ رجسٹر ہوتے ہیں کورٹ میں خلا اور ڈیورس کے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں, لیکن چینج کرنے والے بڑے کم ہیں. اب نظر تو آ رہی ہیں,
میں بھی آپ کو سنا رہا ہوں, مجھے بھی سنائی دے رہی ہے, میں بھی پڑھ رہا ہوں, لیکن کتنے لوگ ہیں جو ایکچولی اٹھیں گے, جو ڈارکنیس میں کینڈل کو جلائیں گے؟ بیٹر ٹو لائٹ ون اسمال کینڈل دین ٹو کرس دا ڈارکنیس. چائنیز پروورب ہے نا کہ ڈارکنیس کو تو سب برا کہتے ہیں. اب ٹی وی اینکرز یہی کہتے رہتے ہیں کہ حالات خراب ہے, حالات خراب ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, لیکن کتنے لوگ ہیں جو ایکچولی سٹیپ لیں گے, جو کھڑے ہوں گے؟ اور ہو سکتا ہے ان لوگوں کو بہت سیکریفائس کرنی پڑے. یہ بھی یاد رکھیں, ایک جنریشن سیکریفائس کرتی ہے تو فیوچر والی انجوائے کرتی ہیں. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل MA ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیر.